आप जानते हैं कि बोल को जगह जगह कभी बंद किया जाता है, कभी पुराने केसेस उठाए जाते हैं, कभी उनको कोर्ट्स में घसीटा जाता है, कभी लाइसेंस मंसूख करने की धमकियां दी जाती हैं, कभी एंकर्स को ऑफ एयर करने की बात की जाती है, कभी प्रोग्राम्स की बंदिश की बात की जाती है। मामला सिर्फ इतना है कि बोल ने सिर्फ हक और सच की बात की है। अब बोल के मालिक शोएब शेख साहब को जिस तरह पहले 2014 में तंगी का सामना करना पड़ा और उनके ऊपर मजीद प्रेशर डाला गया, बिला वजह के केसेस बनाए गए, झूठी एफआईआर्स काटी गई, कभी एफआईए, कभी हाई कोर्ट, कभी सिंध हाई कोर्ट, कभी कहीं उनको घसीटने की कोशिश की गई, जिसका उन्होंने भरपूर तरीके से मुकाबला किया। आज फिर वहां एक डगर पर ले जाने की कोशिश की जा रही है, लेकिन बहरहाल बोल फैमिली मजबूत है। 26 नवंबर तक बहुत सारे ऐसे मामलात हैं जिनके ऊपर कह रहे हैं कि बातचीत हो रही है, नाम भी फाइनल हो गए हैं, शायद वो चीफ ऑफ द आर्मी स्टाफ के हवाले से ही बात हो रही है, सारे बड़ी बड़ी पॉलिटिकल पार्टीज के लीडर्स जो हैं उनके बयान आ रहे हैं और इसी हवाले से सारी की सारी बात हो रही है। इमरान खान साहब ने कहा है जितने भी नाम हैं हमारे लिए काबिल कबूल हैं, प्रोफेशनल हैं, हम इस इदारे की अफादियत को, अहमियत को समझते हैं, हम नहीं चाहेंगे इस इदारे को पॉलिटिसाइज किया जाए। आज खान साहब ने इंपॉर्टेंट ये जो खिताब किया, जो उन्होंने कहा 26 नवंबर का जो ये हकीकी आजादी मार्च की कॉल दी है कि सबने पिंडी पहुंचना है, दैट इज द काइंड ऑफ प्रेशर जो कि इंतखाबात की तरफ ले जाएगा। अगर आप समझते हैं कि जो मुल्क में इंसाफ का निज़ाम है, जो माशी सूरत हाल है, जिस तरह मेरिट की धज्जियां उड़ाई जाती हैं, अगर इससे आप मुतमईन नहीं हैं तो फिर क्या आप खामोश रहेंगे या हमारे साथ शामिल होके इस मार्च का हिस्सा बनेंगे? अब फैसला करना होगा कि मुल्क को किस तरफ लेके जाना है। इसी तरह 70 साल से घसीट कर चलाना है या इस कोई फैसला करना है कि अवाम अपने लिए, अपने हकूक के लिए, अपनी आवाज उठाने के लिए, बात मनवाने के लिए इस पार्लियामान को मजबूत करे। हमारा फोकस तो यकीनन फौरी इंतखाबात है, शफाफ इंतखाबात। लोग फैसला कैसे करेंगे? लोग अपना फैसला अपने वोट के जरिए ही कर सकते हैं ना। जमहूरियत के तकाजे क्या हैं? जमहूरी तकाजों को सामने रखते हुए, आइन को सामने रखते हुए हम लोगों को एक चॉइस देना चाहते हैं। सब्सक्राइब करें और बेल दबाएं ताकि कोई खबर रह न जाए। बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम, अस्सलाम वालेकुम। मैं हूं जैस्मीन मंजूर और आप देख रहे हैं प्रोग्राम बस बहुत हो गया। ये अभी जो आपने साउंड बाइट सुनी है इमरान खान साहब की, जो उन्होंने मौक़िफ़ बयान किया, ये एक बहुत ही संजीदा मामला है और इसके ऊपर बहुत ज़्यादा गौर फिक्र करने की ज़रूरत है, क्योंकि ऐसा नहीं है कि इस मुल्क में पहले किसी ने आवाज़ ना बुलंद की हो, कोई सानिया ना हुआ हो और उसके बाद होने के बाद वाक़यात को तोड़ मरोड़ कर पेश करने की एक रवायत इस मुल्क में पूरी तरह से बरकरार है। दिस कंट्री हैज़ एन एब्सोल्यूट हिस्ट्री ऑफ ब्लडशेड, ये हम सब जानते हैं। तो अभी आने वाले मामलात ऐसे हैं कि आप जानते हैं कि बोल को जगह जगह कभी बंद किया जाता है, कभी पुराने केसेस उठाए जाते हैं, कभी उनको कोर्ट्स में घसीटा जाता है, कभी लाइसेंस मंसूख करने की धमकियां दी जाती हैं, कभी एंकर्स को ऑफ एयर करने की बात की जाती है, कभी प्रोग्राम्स की बंदिश की बात की जाती है। मामला सिर्फ इतना है कि बोल ने सिर्फ हक और सच की बात की है। उन्होंने उन हकाइक पे से पर्दे उठाए हैं और उस वक्त उन सहाफ़ियों को स्क्रीन फराहम की है जिनको बाकी तमाम चैनल्स ने पाकिस्तान में या ऑफ एयर किया या प्रेशर में आके उनको बंद करने की कोशिश की गई। लेकिन इस मामले पे ना सिर्फ बोल फैमिली को प्रोटेक्ट किया गया, बल्कि उसके साथ साथ अब बोल के मालिक शोएब शेख साहब को जिस तरह पहले 2014 में तंगी का सामना करना पड़ा और उनके ऊपर मजीद प्रेशर डाला गया, बिला वजह के केसेस बनाए गए, झूठी एफआईआर्स काटी गई, कभी एफआईए, कभी हाई कोर्ट, कभी सिंध हाई कोर्ट, कभी कहीं उनको घसीटने की कोशिश की गई, जिसका उन्होंने भरपूर तरीके से मुकाबला किया। आज फिर वहां एक डगर पर ले जाने की कोशिश की जा रही है, लेकिन बहरहाल बोल फैमिली मजबूत है और उन्होंने अपनी प्रेस रिलीज में वाज़ेह तौर पर यह बताया है। खान साहब ने यह कहा कि मुझे शोएब शेख ने यह पैगाम दिया है कि उनकी भी जान को खतरा है और उसकी सिर्फ वजह यह है कि हमें सच बोलने की सजा दी जा रही है। यह कहा जा रहा है कि मनपसंद एंकर्स को ऑफ एयर किया जाए और उसके साथ साथ ये जो बयानिया है खान साहब का, उस नैरेटिव को तब्दील किया जाए या उस पर कतखन लगाई जाए या वो दिखाने से
جو ہے پابند کیا جائے. بہرحال ایسا ہوگا تو نہیں, انشاءاللہ تعالیٰ ٹرانسمیشنز اور پروگرامز جاری رہیں گے اور ہم اس حوالے سے آواز بھی اٹھاتے رہیں گے. حکومت کو اس حوالے سے بڑی سنجیدگی سے اور بہت ہی سنگین معاملات کو باریک بینی سے دیکھنے کی ضرورت ہے کہ کیا وہ خدا نخواستہ اور شہادتیں اور بلڈ شیڈ افورڈ کر سکتے ہیں. کیا آج 2022 کی دنیا میں وہ 80 اور 90 کی دہائی ہے کہ جب وہ اخباروں کی ہیڈ لائنز کو کم کر دیں گے, لوگوں کو گھروں سے گھسیٹ کر اٹھائیں گے, صحافیوں کو اٹھائیں گے اور اس کے بعد ان کو ماریں گے. لیکن انفارچونیٹلی معاملات سارے ایسے ہیں کہ یہ تمام ایشوز ہم نے پرویز مشرف صاحب کے مارشل لاء میں بھی نہیں دیکھے, اور یہ بات بالکل درست ہے. اس وقت جب ایک لانگ مارچ چل رہی تھی اسپیشلی کہ چیف جسٹس کے حوالے سے, ججز کے حوالے سے, آپ کو یاد ہے اس وقت بھی اتنی قد خانے نہیں لگائی گئی تھی. نومبر کی ایمرجنسی میں بھی یہ حالات نہیں تھے, اس طرح صحافیوں کو اٹھایا اور مارا نہیں جا رہا تھا, اور نہ ہی مالکان کے اوپر جھوٹے کیسز بنائے جا رہے تھے. آج کی بڑی خبر کی طرف آتے ہیں ناظرین. آج کی سب سے بڑی خبر یہ ہے کہ ابھی تھوڑی دیر پہلے 4 اور 5 کے درمیان تحریک انصاف کے چیئرپرسن عمران خان نے یہ کہا ہے کہ نومبر 26 کو راولپنڈی پہنچیں گے. کال انہوں نے فائنل دے دی ہے اور کہا ہے 26 نومبر کو آپ سب سے ملاقات ہوگی. آج ہمارے ساتھ ایک بہت ہی امپورٹنٹ گیسٹ ہیں, ان کا تعارف بھی میں آپ سے کرا دوں گی, لیکن میں یہ پہلے آپ یہ ساؤنڈ بائٹ سن لیں. لیکن آج ہمیں وائس چیئرمین تحریک انصاف کے سینئر ترین سیاستدان شاہ محمود قریشی صاحب لائیو جوائن کر رہے ہیں. تعارف تو میں نے کرا دیا ہے, میں چاہتی ہوں کہ وہ بھی گفتگو سن رہے ہیں. خان صاحب کا یہ ساؤنڈ بائٹ سنیں اور پھر واپس آتے ہیں. شاہ صاحب بتائیں گے کہ 26 نومبر سے پہلے معاملات ملک کے کس طرف جا رہے ہیں. بڑا سوال اٹھا دیا آج عمران خان صاحب نے, اور انہوں نے کہا ہے چلے مانتے ہیں کہ اسٹیبلشمنٹ نے کوئی سازش نہیں کی, لیکن روک تو سکتے تھے. اور واقعی سوال یہ پیدا ہوتا ہے کہ جہاں اتنے بڑے بڑے معاملات روکے گئے, وہاں اس معاملے کو روکنا ممکن کیوں نہیں ہوا اور کیوں نہیں صحیح سمجھا گیا. کیا واقعی پاکستان کی اسٹیبلشمنٹ اس وقت بالکل نیوٹرل ہے؟ شاہ محمود قریشی صاحب ایک بہت ہی امپورٹنٹ گیسٹ ہمارے ساتھ موجود ہیں. شاہ صاحب بہت بہت شکریہ آپ کا وقت نکالنے کے لیے اور مجھے جوائن کرنے کے لیے. میں خالی آپ سے یہ پوچھنا چاہتی ہوں, پہلا جو میرا سوال ہے, 26 نومبر تک بہت سارے ایسے معاملات ہیں جن کے اوپر کہہ رہے ہیں کہ بات چیت ہو رہی ہے, نام بھی فائنل ہو گئے ہیں, شاید وہ چیف آف دی آرمی سٹاف کے حوالے سے ہی بات ہو رہی ہے, سارے بڑی بڑی پولیٹیکل پارٹیز کے لیڈرز جو ہیں ان کے بیان آ رہے ہیں, اور اسی حوالے سے ساری کی ساری بات ہو رہی ہے. معاملات کس طرف جا رہے ہیں؟ جیسمین, اس سے پہلے کہ میں آپ کے سوال کا جواب دوں, میں آپ کا اور بول چینل کا شکریہ ادا کرنا چاہتا ہوں کہ جس ہمت کا مظاہرہ آپ نے کیا ہے, دباؤ کے باوجود, دھمکیوں کے باوجود, لائسنس کے کینسلیشن کے باوجود, اینکرز کے آف ایئر ہونے کے خدشے کے باوجود, آپ نے تصویر کے دونوں رخ عوام کو پیش کرنے کی کوشش کی ہے, جو ہمارے میڈیا کا ایک بہت بڑا حصہ ایسا نہیں کر رہا. آپ دونوں رخ سامنے رکھ رہے ہیں, فیصلہ عوام نے کرنا ہے. میڈیا کی آزادی کے علمبردار آج بہت سارے خاموش ہیں, مصلحتاً خاموش ہیں. شکریہ بول, آپ نے ہمت کا مظاہرہ کیا اور ہم آپ کی داد دیتے ہیں. اب آپ کے سوال پہ آتا ہوں. دیکھیے, اپوائنٹمنٹ کی ذکر ہو رہا ہے, بات ہو رہی ہے. ہم نے کیا کہا ہے؟ ہم نے تو کہا ہے, عمران خان صاحب نے کہا ہے کہ جتنے بھی نام ہیں ہمارے لیے قابل قبول ہیں, پروفیشنل ہیں. ہم اس ادارے کی افادیت کو, اہمیت کو سمجھتے ہیں. ہم نہیں چاہیں گے اس ادارے کو پولیٹیسائز کیا جائے. وہ کہتے ہیں میں نہیں چاہوں گا کہ اس ادارے کو, جو کہتے ہیں نا, جو کہ کوئی پولیس کی جو ہماری کیفیت ہے, چاہے سندھ پولیس ہے یا پنجاب پولیس ہے, وہ رنگ دے دیا جائے. یہ ملک کے لیے نقصان دہ ہوگا. یہ ہماری ایک نیشنل آرمی ہے, ایک پروفیشنل آرمی ہے, اس کا سپہ سالار جو ہے وہ بہت اہم ہے. ہم کبھی نہیں چاہیں گے کہ وہ اپوائنٹمنٹ متنازع ہو, اور میرٹ پہ اور جو بھی شخصیت آگے آتی ہے
हम उनके साथ एक वर्किंग रिलेशनशिप इस्टेब्लिश करने की कोशिश करेंगे। हमारी कोई प्रेफरेंस नहीं है, हमारी कोई चॉइस नहीं है, हमारा कोई डायरेक्ट रोल नहीं है। या आईनी ज़िम्मेदारी शहबाज शरीफ साहब की है, वज़ीर आज़म पाकिस्तान की है। न जाने वो इस ज़िम्मेदारी को निभाते हुए कतरा रहे क्यों हैं, न जाने वो गैर ज़रूरी लोगों से मशावरत क्यों कर रहे हैं, न अचानक उनका जहाज़ शर्म अल शेख से लंदन की तरफ क्यों मुड़ जाता है, रुख कर लेता है, और फिर लंदन जाके वो बेजा ताख़ीर क्यों करते हैं लौटने की। जब वापस आते हैं तो फिर कोरोना का शिकार हो जाते हैं और फिर गायब हो जाते हैं, लोगों की नज़रों से ओझल हो जाते हैं। ये बहुत सारी चीज़ें हैं जो लोग इस पर आज तबसरे भी कर रहे हैं, बात भी कर रहे हैं। मैं समझता हूँ जितनी ताख़ीर हो रही है इससे ना इदारे का फ़ायदा है ना मुल्क का फ़ायदा है। गैर यकीनी सूरत हाल किसी के मफाद में नहीं है। शाह साहब मुझे ये बताइएगा, ये आपने बहुत ही अच्छा पॉइंट उठाया आपने, क्या वजह है? मतलब है आपकी तो बड़ी सियासी मैं ये कहूँगी राब्ते भी हैं, आपके सबसे राब्ते हैं। आई थिंक एस्टैब्लिशमेंट से भी आपने बात करने में जो एक मैं कहूँगी नैरेटिव था, या चलें जो एक खान साहब के गिले शिकवे थे, और ऐसा नहीं है कि इस मुल्क में पहले किसी ने गिले शिकवे ना किया हो, हर पॉलिटिकल पार्टी ने बहुत ज़्यादा भी किया है, इससे बहुत बुरे भी बयानात दिए हैं। ठीक है, अपनी एस्टैब्लिशमेंट है, उससे गिले शिकवे होते हैं, खान साहब को भी थे, उन्होंने भी किए, दिल खोल के किए। आपने उसको बहुत ही ज़्यादा एक अहम रोल के तौर पर तमाम जगह पर एक कलीदी रोल ये प्ले किया है कि आपने कोशिश की है कि जो दूरियां हैं वो कम हो और डायलॉग की तरफ लोग आएं। अब इस वक्त लंदन से क्या पैगाम ऐसा शहबाज शरीफ लेके आए हैं? क्यों नहीं वो अपॉइंटमेंट के हवाले से, क्या उनके अपने कोई नजरिया है, या शायद वो दोनों भाई जो हैं वो किसी एक नाम पर संजीदा नहीं है, या उनकी आपस में इख्तलाफ है? शायद सुनने में तो यही आ रहा है। देखिए, बज़ाहिर, अब मुझे अंदर की बात का तो इल्म नहीं है जी, मैं अंदाज़ा ही लगा सकता हूँ, लोग स्पेकुलेट करते हैं। बज़ाहिर ये एक तासुर बार उभर रहा है, अब हो सकता है ये हकीकत के बरक्स हो, लेकिन एक तासुर उभर रहा है कि नवाज शरीफ एक ख़ास किसी शख्सियत पर बज़िद हैं कि इन्हें ही होना चाहिए। और फिर आपने देखा कि मुख्तलिफ़ किस्म की क्या सराइयाँ हुईं उनके बारे में। आपने देखा कि वज़ीर दिफ़ा ने पहले कहा कि हाँ हम लंदन आए हैं और हमारी मुख्तलिफ़ सियासी उमूर पर तबादला ख्याल हुआ है बशमूल इस अहम अपॉइंटमेंट के। फिर आपने देखा कि उन्हीं की जमात ने कहा कि नहीं, और शहबाज शरीफ साहब ने कहा कि नहीं, हम तो यहाँ एक फैमिली गेट टुगेदर था, एक फैमिली को मिले, बच्चों को मिले, लंच किया। अब कोई इसको मानने को तैयार नहीं है कि सिर्फ बच्चों के साथ लंच करने, फैमिली के साथ लंच करने वो ऑल द वे फ्रॉम शर्म अल शेख वो लंदन गए। सब जानते हैं कि कोई तो ऐसी बात थी जो वो टेलीफोन पे नहीं कर सकते थे या करना चाहते नहीं थे, जो वो वहाँ बिलमुशाफा करना चाहते थे। और फिर जो ताख़ीर होती रही, नशस्तें हुई, कई नशस्तें हुई, उस ताख़ीर की वजह क्या है कि क्या उनकी सोच में और नवाज शरीफ साहब की सोच में कोई खलीज थी, उस खलीज को वो कम करने में कामयाब हो पाए, नहीं हो पाए, ये तो वक्त बताएगा। लेकिन किस्म किस्म की स्पेकुलेशन से जन्म लिया। फिर यहाँ तक बहस शुरू हो गई कि आर्मी एक्ट 1952 में अमेंडमेंट जो है वो ज़ेर बहस है और वो अमेंडमेंट होनी चाहिए, नहीं होनी चाहिए, क्या होना चाहिए। लफ्ज़ जो है वो रिटेंशन का अंदर आ रहा है, नहीं आ रहा। तो ये सारी चीज़ें जो है ना, वो ताख़ीर जो है वो सब स्पेकुलेशन को जन्म दे रही है। अब न जाने वो फ़ैसला क्या करते हैं, कब करते हैं, लेकिन मसला जो है वो ख़ासा पेचीदा दिखाई देता है। और लगता ये है, बज़ाहिर लगता ये है कि कहीं ना कहीं कोई जो अंडरस्टैंडिंग है वो हो नहीं पा रही। शाह साहब एक बात बताइएगा, आज खान साहब ने इम्पोर्टेंट ये जो खिताब किया, जो उन्होंने कहा 26 नवंबर को, और आप इस पूरी हकीकी आज़ादी मार्च को लीड कर रहे हैं, आपने काफ़ी पुरजोश तरीके से मतलब है खिताब कर रहे हैं, उस बयानिए को आगे लेके जा रहे हैं।
until Khan Saab obviously inshallah ta'ala gets better and will join you on the 26th of November, do you think कि 26 नवंबर का जो ये हकीकी आज़ादी मार्च की कॉल दी है कि सबने पिंडी पहुंचना है, that is the kind of pressure जो कि इंतखाबात की तरफ ले जाएगा? क्योंकि जो हमें इत्तलात हैं, हमें तो ये मतलब ये समझ में आ रही है, लेट्स से मैं ये कहूँगी, हमें ये समझ में आ रही है कि इंतखाबात कराना तो उनको सूट ही नहीं करता, वो क्यों इंतखाबात कराएंगे इस वक्त? देखिए, दो चीज़ें हैं। पहली तो मैं अर्ज़ कर दूँ कि मैं क्योंकि अभी मैं रवात से आ रहा हूँ, जो अभी हमारा एक वहाँ इज्तिमा था जी, मैं दियानतदारी से पाकिस्तान के शहरियों का, तहरीक इंसाफ के कारकुनान का और लीडरान का, मुंतखब नुमाइंदगान का, सपोर्टर्स का, वोटर्स का और आम शहरियों का शुक्रगुज़ार हूँ। मैं दियानतदारी से कह रहा हूँ, हमें जब खान साहब ने ये ज़िम्मेदारी सौंपी मुझे, असद उमर साहब को, कि हम इस मार्च को कंटिन्यू करें, उनकी अदम मौजूदगी में तो हम परेशान थे कि इमरान खान साहब के बग़ैर जो एक स्टार अट्रैक्शन है लोगों के लिए, इसको हम कैसे लेके चलेंगे? लोग आएंगे, नहीं आएंगे, क्या होगा? एक तो वज़ीराबाद जो कातलाना हमला हुआ, एक खौफ की फ़िज़ा जो है वो सामने आ गई, फिर खान की एब्सेंस का डर आ गया, क्या होगा? मैं शुक्रिया अदा करना चाहता हूँ कि आज हमने बखैर खूबी पुरअमन तरीके से उसका अख्ताम किया मार्च का रवात में, और 26 की खान साहब ने पिंडी के इज्तिमा की डेट दे दी। लोग निकले यकीनन इमरान खान के लिए, लोग निकले इमरान खान के बयानिए को तस्लीम करते हुए। तो ये हमारी बेपनाह हौसला अफजाई हुई है। तो मैं अपनी जानिब से और जमात की जानिब से तमाम कारकुनान का और पाकिस्तान के शहरियों का शुक्रगुज़ार हूँ। जो कुछ मैंने जीटी रोड पर मनाजिर देखे, ये जीटी रोड मत भूलिए, ये वो इलाका है जो नून लीग का गढ़ तस्वर किया जाता था। आज जीटी रोड की कैफियत मैंने मुख्तलिफ देखी। और अभी असद उमर साहब से मेरी बात हो रही थी, वो कह रहे थे जो कुछ उन्होंने चकवाल में देखा, जो कुछ उन्होंने चिन्योट में देखा, जो कुछ उन्होंने झंग में देखा, बिल्कुल हैरान कुन चीज़ें थीं। और जो मैंने गुजरात में देखा, जो मैंने मंडी बहाउद्दीन में देखा, जो मैंने दीना में देखा, जो मैंने गुज्जर खान में देखा, यकीन जाने जो मैंने वज़ीराबाद में देखा, जब मैंने देखा कि वो अहमद चट्ठा जो ज़ख्मी थे, जिनको गोलियां लगी थीं, वो ना खुद बल्कि अपनी फैमिली के साथ मौजूद थे, उससे एक लोगों को नया हौसला मिला। और मैंने देखा कि जगह जगह ख़वातीन बच्चों समेत हमारी मार्च में आए, तो एक बात तो उनका शुक्रिया बनता है। दूसरी बात यह है कि ये मार्च का मकसद क्या है? मार्च का मकसद लोगों को बेदार करना है, लोगों को आगाह करना है, लोगों को कहना है कि आपने फ़ैसला करना है। फ़ैसले का नामा और घड़ी आन पहुंची। 75 साल से मुल्क जिस अंदाज में चल रहा है वो आपसे पोशीदा नहीं है। अगर आप मुतमईन हैं तो फिर हम कौन हैं कहने वाले कुछ। और अगर आप समझते हैं कि जो मुल्क में इंसाफ का निज़ाम है, जो माशी सूरत हाल है, जो जिस तरह मेरिट की धज्जियाँ उड़ाई जाती हैं, अगर इससे आप मुतमईन नहीं हैं तो फिर क्या आप खामोश रहेंगे या हमारे साथ शामिल होकर इस मार्च का हिस्सा बनेंगे? आज इमरान खान साहब ने दावत दी है और मैं अपील करना चाहूँगा आपके प्रोग्राम के ज़रिए आज ही कि जो पाकिस्तानी आज के हालात से मुतमईन नहीं है उसे हमारे साथ कंधे से कंधा मिलाना चाहिए। 26 तारीख को घर बैठना बहुत बड़ी गफलत होगी। उन्हें बाहर निकलना होगा, उन्हें अपने आप को गिनवाना होगा, उन्हें आवाम की ताकत को मनवाना होगा और उन्हें बताना होगा कि नहीं, अब ये सिलसिला हमें मंजूर नहीं है। कौम तब्दीली चाहती है और तब्दीली के लिए लोग अपना हिस्सा डालने के लिए तैयार हैं। तो मुझे उम्मीद है कि इंशाअल्लाह जो 26 तारीख को लोग निकलेंगे और पूरे पाकिस्तान से निकलेंगे, खैबर पख्तूनख्वा से निकलेंगे, पंजाब के मुख्तलिफ शहरों से आएंगे, आज़ाद कश्मीर से आएंगे। 26 तारीख को जब लोग आएंगे शाह साहब, 26 तारीख को जब लोग आएंगे तो फैसला किस किस्म का होगा और किस तरफ होगा? ये जो वक्फा लेना है और वक्फे के बाद मैं इस मौजू पर बात करूंगी कि 26 तारीख की कॉल के बाद क्या हम ये समझें कि वो इलेक्शन जो होता हुआ नजर नहीं आ रहा, वो इलेक्शन अब दूर नहीं होगा?
वेलकम बैक। शाह महमूद कुरैशी साहब से गुफ्तगू हो रही है। शाह साहब, ब्रेक पे जाने से पहले मैंने आपसे एक सवाल किया था, वहीं से मैं गुफ्तगू का आगाज दोबारा करूंगी। 26 नवंबर को जो कॉल दी गई है और अवाम से एक्सपेक्टेशंस हैं कि पब्लिक, जैसे आपने कहा कि अभी नहीं तो कभी नहीं, फैसला कौन मरला है, अब फैसला करना होगा कि मुल्क को किस तरफ लेके जाना है। इसी तरह 70 साल से घसीट कर चलाना है, या इस कोई फैसला करना है कि अवाम अपने लिए, अपने हकूक के लिए, अपनी आवाज़ उठाने के लिए, बात मनवाने के लिए इस पार्लियामान को मजबूत करे। मुझे ये बताइएगा कि ये जो 26 नवंबर की कॉल है, इसका फोकस सिर्फ और सिर्फ जल्द इलेक्शंस हैं? जैस्मीन, हमारा फोकस तो यकीनन फौरी इंतखाबात हैं, शफाफ इंतखाबात। क्योंकि देखिए, लोग फैसला कैसे करेंगे? अगर हम कह रहे हैं लोगों ने फैसला करना है, तो लोग अपना फैसला अपने वोट के ज़रिए ही कर सकते हैं ना जी। और आइन क्या कहता है, जमहूरियत के तकाज़े क्या हैं, जमहूरी तकाज़ों को सामने रखते हुए, आइन को सामने रखते हुए हम लोगों को एक चॉइस देना चाहते हैं कि जो मुल्क में हो रहा है, अगर वो उससे मुतमईन हैं, तो फिर ये जो लोग बैठे हैं उनको दोबारा मुंतखब करके ले आए और उनके साथ गुजारा करें। पिछले 30-32 साल इन्होंने इन दोनों शख्सियात को, आसिफ अली जरदारी को, नवाज शरीफ साहब को, शहबाज शरीफ साहब को मौका दिया, और अगर वो खुश हैं तो फिर मौका दे देंगे, और अगर वो समझती हैं कि वो इनकी कारस्तानियों से तंग हैं, इनकी कारकर्दगी से मुतमईन नहीं हैं, तो फिर हमने उनको एक मुतबादिल क़यादत, एक ऑल्टरनेट प्लेटफॉर्म मुहैया कर दिया है तहरीक इंसाफ की शक्ल में। आज तहरीक इंसाफ का जो वजूद है वो पूरे मुल्क में तस्लीम किया जा रहा है। आज एक वाहिद वफाकी सोच की जमात अल्हम्दुलिल्लाह पैदा हो गई है। लोगों के पास ऑप्शन मौजूद है जो पहले न था, तो उस ऑप्शन को एक्सरसाइज करें। ये फैसला कैसे होगा, लोगों ने करना है, कैसे करना है, इंतखाबात के ज़रिए करना है, और वो मुतालबा लेकर हम 26 को आएंगे। एक नंबर 2, देखिए 26 को ये हमारी जो तहरीक है ये ख़त्म नहीं होगी, ये जारी रहेगी। जैसे इमरान खान साहब ने आज कहा कि ये तो हमारी तहरीक जारी रहेगी जब तक कि हम नहीं पा लेते हकीकी आज़ादी। हकीकी आज़ादी के लिए अभी हमें बहुत जद्दोजहद की ज़रूरत है, और ये हमें आसानी से कभी नहीं मिलेगी। वो कह रहे हैं कि हमें अगर अपने पाँव पे खड़ा होना है तो हमें कठिन फैसले करने होंगे, हमें कशकोल तोड़ना होगा, हमने अपनी मईशत को संभालना होगा, हमें एक ऐसा यहाँ एक माहौल पैदा करना होगा कि लोग सरमायाकारी यहाँ करें और महफूज तसव्वुर करें अपनी सरमायाकारी को। ठीक, हमें एक ऐसा माहौल पैदा करना होगा जिसमें लोगों में एक एतमाद पैदा हो, मुल्क में, मईशत में, सियासत में, अदालतों पर एतमाद बहाल हो। जब तक ऐसा नहीं होगा, कानून की निगाह में सब बराबर जब तक तसव्वुर नहीं होंगे, इस मुल्क में खुशहाली नहीं आएगी। और जब तक ये मुल्क खुशहाल नहीं होगा, तो आप देख रहे हैं ना इस वक्त कैफियत क्या है। इस वक्त जब से ये हुकूमत आई है, PDM की गवर्नमेंट, 6 माह में 1,20,00,000 लोग बेरोज़गार हुए हैं। पिछले 50 सालों में इतनी महंगाई रिकॉर्ड नहीं की गई जो इन 6 माह में हुई है। आप देख रहे हैं कि सनत की कैफियत क्या है। आप देख रहे हैं कि 6,500 अरब नया कर्जा लिया गया है, और मुल्क को मजीद कर्जे के बोझ तले बिल्कुल शाह साहब, बिकॉज ये और बढ़ गया है। बिल्कुल ठीक है। इन्होंने देखें जो वादे किए थे, जिस बेसिस पे ये आए थे, वो सब चीजें इन्होंने कंट्रोल करने की कोशिश की, लेकिन अगर इतना अदम इस्तेकाम होगा मुल्क में, और फिर एक आप ये देखें ना, अगर आप खुद आप पे करप्शन के निशानात हैं, निशानात क्या, मैं तो कहूँगी धब्बे हैं, आप अपने केसेस खत्म करा रहे हैं, नैब में कवानीन की तरमीम करा रहे हैं, तो प्रायोरिटीज तो आपकी सेट है ना। दूसरे ममालिक भी आपकी एक हद तक ही मदद करेंगे, उन्हें हरकतों के बाद नहीं करेंगे। मेरा जो दूसरा सवाल है, मैं थोड़ा सा इस तरफ गुफ्तगू को लेकर आना चाहती हूँ। मुझे बताइएगा, आपने भी देखा होगा इसहाक डार साहब की सदर मुमलिकत से मुलाकात हुई थी, वो ये कह रहे हैं कि जो भी मामलात हैं, जो भी नोक पलक जो उसकी ठीक करनी है, सबकी इलेक्शंस भी हो गए, दीगर में उसमें सारा का सारा जो अब तक की डिटेल्स हैं, उन्होंने मईशत के हवाले से भी उन्होंने आरिफ अलवी साहब को बता दिया।
اس کا تھوڑا سا بیک گراؤنڈ یہ بھی ہے کہ عارف الوی صاحب کو آپ لوگوں نے مینڈیٹ بھی دیا ہوا تھا کہ جی اسٹیبلشمنٹ سے بھی بات کریں, الیکشنز کے حوالے سے بھی بات چیت کریں, لیکن انہوں نے یہ صحافیوں سے ملاقات میں بتایا کہ وہ اس میں بات چیت میں کامیاب نہیں ہو پائے. ایسا ہی ہے, درست ہے یہ بات؟ دیکھیے, پہلی بات تو یہ ہے کہ جیسے کہ آپ نے کہا موجودہ حکومت کی اپنی ترجیحات ہیں. لگتا ایسا ہے کہ ان کی ترجیح اس وقت نہ پاکستان ہے نہ پاکستان کی معیشت ہے. ان کی ترجیح جو ہے اس فوقیت حاصل کر گئی ہے ان کے اپنے مقدمے, کرپشن کے کیسز اور ان کو داخل دفتر کرنا, یہ ان کی ترجیح بن چکی ہے, لوگ تسلیم کر چکے ہیں. عمران خان کیا کہہ رہے ہیں؟ وہ کہہ رہے ہیں کہ جب تک ملک کرپشن میں جھگڑا رہے گا ملک ترقی نہیں کر سکتا. میں نے کوشش کی جب میں وزیر اعظم تھا کہ ملک کو اس کرپشن کی لعنت سے نجات دلوائی جائے, ہاتھ پاؤں مارے, نیب میرے نیچے نہیں تھا, نہیں ہو سکا. جیسے میں گیا مجھے کہتے رہے نیب کے قوانین میں ترامیم کریں, اس کو بے ضرر سا ایک ادارہ بنا دیں, میں نہیں مانا. پھر انہوں نے مجھے فارغ کر کے اور نیب کے قوانین میں اتنی ساری ترامیم کر دیں کہ وہ بے معنی ہو کے رہ گیا ہے. اب جو احتساب کا عمل تھا لوگوں کو دکھائی نہیں دے رہا. اس کے ساتھ ساتھ آپ نے کہا کہ اسحاق ڈار صاحب صدر مملکت سے ملنے گئے, یقیناً گئے, اور انہوں نے ان کو بظاہر اکانومی پر بریف کیا. اکانومی پہ انہوں نے کیا بریف کیا ہوگا؟ 2018 میں جو اکانومی دے کر گئے تھے وہ کسی سے پوشیدہ نہیں ہے, اور آج ان کے پاس کوئی اکنامک حل بھی دکھائی نہیں دے رہا. تو اکانومی پر ضرور بات ہوئی ہوگی, میں یہ نہیں کہتا کہ نہیں ہوئی ہوگی, یقیناً وزیر خزانہ ہے انہوں نے رائے دی ہوگی, لیکن بات صرف اکانومی تک محدود نہیں تھی. لگتا ہے کہ بات اکانومی سے آگے بھی ہوئی. یہ بھی کہتے ہیں کہ مذاکرات کی بات کی. دیکھیے, میں دیانتداری سے کہتا ہوں ہم نے مذاکرات سے کبھی انکار نہیں کیا, لیکن میں یہ آپ کے چینل پہ کہہ رہا ہوں, مجھے پی ڈی ایم کی حکومت مذاکرات میں سنجیدہ دکھائی نہیں دیتی. میں اپنے دوستوں کو بھی کہتا ہوں, پارٹی والوں کو بھی کہتا ہوں, جو بہت سے لوگ ڈائیلاگ کے حامی ہیں, میں بھی ہوں, میں ڈائیلاگ سے کبھی انکار نہیں کروں گا, آئی ایم اے پولیٹیکل پرسن, لیکن یہ سنجیدہ نہیں ہے. یہ انتخابات کی یا ڈائیلاگ کی گفتگو کو اس کا آغاز کر کے اس کو طول دینا چاہتے ہیں, وقت گزارنا چاہتے ہیں, سنجیدہ نہیں ہے. ان کے اندر ڈائیلاگ پر, انتخابات پر کوئی اس وقت اتفاق نہیں ہے. میں یقین سے کہہ رہا ہوں کہ پیپلز پارٹی انتخابات نہیں چاہتی, ڈائیلاگ نہیں چاہتی. میں آپ کو دیانتداری سے کہہ رہا ہوں, نون لیگ اس ماحول میں ابھی انتخابات کے لیے ذہنی طور پر تیار دکھائی نہیں دیتی. تو ہمارا ایک نکاتی ایجنڈا ہے اور وہ ہے الیکشنز, اور اگر الیکشنز پر انہوں نے آنا ہی نہیں ہے, بات ہی نہیں کرنی, تو ڈائیلاگ بات کرنے کا فائدہ کیا کریں گے؟ کیا نکلے گا؟ نہیں بالکل ٹھیک ہے, وہ تو نکلے گا کیا؟ کچھ بھی نہیں نکلے گا. بات سے نکلے گی کچھ نہیں نا, کچھ نہیں. شاہ صاحب وہ تو یہ کہتے ہیں نا, جب ہم ان سے یہ بات کرتے ہیں کہ جی, وہ کہتے ہیں ہاں جی ہم تو ڈائیلاگ کرنے کے لیے تیار ہیں, لیکن پھر کیا اس الیکشن کا مطلب ہے آپ کو تو ان کی کہانی پتہ ہے نہیں ہے تیار. آپ یہ کہہ رہے ہیں کہ نہیں ہے, ہاتھی کے دانت دکھانے کے کچھ, ہاتھی کے دانت دکھانے کے اور چبانے کے, بالکل ٹھیک کہہ رہے ہیں آپ. اچھا شاہ صاحب دیکھیں, ڈھکی چھپی بات تو ہے نہیں, مقتدر حلقے ہیں, پاورفل کوریڈورز ہیں, اور پاورفل کوریڈورز میں پاورفل فیصلے ہونے ہوں گے یا ہونے چاہیے. اب عارف الوی صاحب نے جب یہ بات کر دی صدر مملکت نے کہ جی ڈائیلاگ کامیاب نہیں ہو سکا الیکشنز کے حوالے سے, تو اس کو ہم پھر اس پہ کیا, کس طرف اس کو لے کے جائیں؟ اس بات کو مطلب ہے سمجھنے کی کوشش تو کر رہے ہیں, لیکن ڈائیلاگ کے دروازے بند بھی نہیں ہو سکتے. لیکن کیا آپ کو لگتا ہے کہ وہ جو حلقے ہیں وہ یہ کہہ رہے ہیں کہ جی آپ لوگ خود ڈیسائیڈ کریں جو بھی کرنا ہے, اینڈ پلیز کیپ اس آؤٹ آف دس میس, یا ایسا نہیں ہو سکتا؟ دیکھیے, ہم ہرگز نہیں چاہیں گے کہ وہ ادارے جن کا سیاست سے ڈائریکٹ تعلق نہیں ہے, ہم ان کو سیاست میں بالکل نہیں الجھانا چاہیں گے, بالکل نہیں. ہمیں علم ہے کہ کس کا کیا آئینی رول ہے, اس سے ہم ناواقف نہیں ہیں. لیکن دیکھیے, ہر ادارے کا اپنا رول بھی ہے اور ذمہ داری بھی ہے. مثال کے طور پر عدلیہ کا اپنا رول ہے, انصاف مہیا کرنا, قانون کی حکمرانی کو واضح کرنا, ان کا ایک رول ہے. لیکن کچھ چیزیں ایسی ہوتی ہیں جو عدلیہ کے سامنے آ جاتی ہیں. مثال کے طور پر نیب کے قانون کو جس بے دردی سے انہوں نے اس کو ترمیم کی ہے, بے ضرر کیا ہے, ہم کیا کر سکتے تھے؟ ہم عدلیہ کے پاس گئے, یہ دیکھیں
یہ فنڈامنٹل رائٹ ہے جو لوگوں کا وہ سلب ہو رہا ہے، اور ہم آپ کے پاس آئے ہیں، آپ اس کو دیکھیے اور فیصلہ فرمائیے۔ وہ اب کیس وہ سن رہے ہیں، مجھے امید ہے اس پر فیصلہ کریں گے، یقیناً کریں گے۔ ہم کیا کہہ رہے ہیں؟ ہم کہہ رہے ہیں کہ ہماری نیشنل سیکورٹی پالیسی بنائی گئی، لانچ کی ہم نے بنائی، ہماری گورنمنٹ میں بنی، 70 سال پہلے نہیں بنی۔ اس نیشنل سیکورٹی پالیسی کا جو ایک محور تھا وہ تھا اکنامک سیکورٹی۔ کیا ہمارے مقتدر حلقے نہیں دیکھ رہے کہ ہماری اکنامک سیکورٹی داؤ پر لگ چکی ہے؟ کیا وہ نہیں دیکھ رہے کہ آج جو ہمارا جو رسک آف ڈیفالٹ ہے وہ تحریک انصاف کے وقت میں جو 5% تھا وہ آج 80-85% کو چھو رہا ہے؟ اب اگر یہ ہے تو کیا وہ خاموش رہیں گے، یا ان سے پوچھیں گے حکمرانوں سے کہ بھائی آپ تو اس امید سے آئے تھے، آپ تو یہ دلاسا دے کر آئے تھے کہ ہم معیشت کو دنوں میں ہفتوں میں کھڑا کر دیں گے، معیشت تو ٹینک کر رہی ہے، معیشت کا تو حلیہ بگڑ رہا ہے، تو ملک کا تو دیوالیہ نکلنے والا ہے، تو خدا را آپ سوچئے اور سوچ کر ایک کوئی راستہ نکالیے۔ کوئی آج ہم یہ نہیں کہہ رہے کہ کوئی فوج خدا نہ خواستہ وہ آ جائے اور ٹیک اوور کر لے، کوئی جمہوری ذہن والا آدمی اس کی نہ تائید کرے گا نہ یہ اس طرف اشارہ دے گا، لیکن بند گلی سے نکالنا تو ہوگا نا ملک۔ کہ اکانومی ٹینک کر رہی ہے، بالکل، اور بند گلی سے ملک کو نکالنا ہوگا۔ آپ دیکھیں تنخواہیں کہاں سے دو گے؟ ان اداروں کو تنخواہیں کہاں سے آئیں گی؟ ان کی جو لوازمات ہیں، جو ان کی ضروریات ہیں، وہ کہاں سے پوری ہوں گی؟ آج تو کیفیت یہ ہے کہ اپنا سود ادا کرنے کے لیے ہمیں قرض درکار ہے، تو یہ کیا بنے گا؟ ملک کا کیا بنے گا؟ دیکھیے نیشنل سیکیورٹی اب منسلک ہو چکی ہے اکنامک سیکیورٹی سے، اور یقیناً ہماری جو اسٹیبلشمنٹ ہے ان کو پاکستان کی اکنامک سیکیورٹی سے وہ لا تعلق نہیں ہو سکتے، کیونکہ اس سے ملک کی سیکیورٹی منسلک ہو چکی ہے۔ شاہ صاحب، یہ آپ بالکل ٹھیک فرما رہے ہیں، I completely agree with you۔ مجھے صرف ایک یہ سوال آپ سے اس وقت یہ کرنا ہے، because coming towards the wrap up of the show، تو میں چاہوں گی کہ کوئکلی ان یور اون ورڈز آپ اس کو ضرور ریپ اپ کیجئے، سم اپ کیجئے۔ 26 نومبر سے پہلے کی سچویشن تھوڑی سی اگر میں چاہوں گے آپ اس کو ڈیولپ کر دیں، لوگ بھی نکلیں گے، سب کچھ ہوگا، بٹ جیسے آپ نے کہا کہ معیشت ٹینک کر رہی ہے، اور یہ کوئی مذاق کی بات نہیں ہے۔ دیکھیں I was just thinking about this thing last night کہ رشیا جیسا ملک آپ کے سامنے ہے، you have been a foreign minister and you know the foreign policies اور کس طرح ان کی پاکستان پہ نظریں اور وہ کیا کیا چاہتے ہیں اور دشمن ممالک بھی کیا کیا چاہتے ہیں for greater designs. But wrap up this thing for me کہ رشیا جیسا ملک اکانومی کے سسٹین نہ کرنے سے تباہ و برباد ہو گیا، تو پاکستان کی معیشت کو اس طرح دیکھتے ہوئے آپ کیا سمجھتے ہیں؟ اکنامک ایمرجنسی ہونی چاہیے، اکنامک ڈائیلاگ ہونا چاہیے، کچھ نہ کچھ تو ہوگا نا، یہ خاموشی ٹوٹنی تو ہوگی آخر۔ آپ نے بڑی خوبصورت بات کر دی، اور آپ نے کہا کہ آپ نے ایک تاریخی حوالہ دے دیا کہ USSR کوئی وہاں جنگ تو نہیں ہوئی، کوئی غیر ملکی فوجیں وہاں داخل تو نہیں ہوئی تھی، کوئی بمباری تو نہیں ہوئی تھی، ڈس انٹیگریٹ کر گیا۔ کیوں کیا؟ اکنامک کلیپس کی وجہ سے۔ خدا نہ خواستہ اگر آج ہم ڈیفالٹ کر جاتے ہیں تو کیا جن کے پاس ہم بیل آؤٹ کے لیے جائیں گے وہ ہم سے کچھ مطالبات نہیں کریں گے؟ اور ان مطالبات میں ہم سے وہ کیا مانگ سکتے ہیں؟ اس پہ ذرا آپ سوچئے نا، اپنا اس پہ ذرا غور و فکر کیجئے۔ وہ بہت سے لوگ جو پاکستان کی جو ایک ہم نے ایک اپنا دفاع میں ہم نے اپنے آپ کو محفوظ کیا، اس کے بارے میں وہ کہہ سکتے ہیں کہ ہاں ہمیں خدشات ہیں، تو آئیے نا اس پہ بات کرتے ہیں۔ یہ بہت بڑا المیہ ہو سکتا ہے، یہ بہت بڑی خطرناک چیز ہو سکتی ہے، اور اس کی آڑ میں، اس اکنامک کلیپس کی آڑ میں پاکستان کا دفاع متاثر ہو سکتا ہے۔ تو میں یہ عرض کر رہا ہوں کہ پاکستان کا دفاع، پاکستان کی خود مختاری آج جڑ گئی ہے ہماری معاشی صحت سے، اور معاشی صحت کا عالم یہ ہے کہ 88% آپ کی جو بزنس کمیونٹی ہے وہ آج اس بات پر وہ اتفاق کر چکی ہے
کہ ہماری اکنامک ڈائریکشن درست نہیں ہے، وہ پریشان ہے، ملک میں انویسٹمنٹس نہیں ہو رہی، ملک میں سرمایہ کاری نہیں ہو رہی اور بے روزگاری بڑھ رہی ہے۔ بالکل ویری ویری کرٹیکل سچویشن۔ شاہ محمود قریشی صاحب بہت بہت شکریہ، تھینک یو ویری مچ فار دس سم اپ، دس ریپ اپ۔ اور کنکلوڈ کرنا چاہوں گی کہ so correctly he's pointed out the defense of the country is directly connected to the stability and the economic stability of the country۔ اپنا بہت بہت خیال رکھیے گا، آپ سے پھر ملاقات ہوگی، اللہ حافظ۔ اگر یہ ویڈیو آپ کو پسند آئی ہے تو اس چینل کو سبسکرائب کریں اور بیل آئیکن کو کلک کریں۔ میں آج بولڈ ٹی وی والے شعیب شیخ کو، انہوں نے اس کی زندگی کو خطرہ ہو گیا، پہلے اس کو تھا ارشد شریف کو، آج شعیب شیخ کا مجھے پیغام آیا ہے، اس کو دھمکیاں دے رہے ہیں کہ اس کو ماریں گے، اس صرف کہ بولڈ ٹی وی ہمیں اٹھا رہا ہے۔ بولڈ نے ہمیشہ حق و صداقت کا ساتھ دیا، سچ کے ساتھ کھڑا رہا۔ ہم ہیں مثال ابر، مگر اس ہوا سے ہم ڈر کر سمٹ ہی جائیں گے، ایسے بھی ہم نے بڑی مشکلات، بڑے بڑے چیلنجز، صرف بول کھڑا رہا، بول ڈٹا رہا۔ بول کو ہے ضرورت عوام کے دعاؤں کی، اظہار آزادی کے لیے، پاکستان کے لیے، پاکستانی عوام کے لیے۔ سبسکرائب کریں اور بیل دبائیں تاکہ کوئی خبر رہ نہ جائے۔